हेलो। जी फरमाइए जाफर भाई। हाँ भाई, ये कौन रिकॉर्ड कर रहा है? मैं ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अच्छा भाई, कहीं शेयर ना करिएगा नहीं प्लीज। नहीं नहीं, देखें क्या होता है कि हम लोग जो है जैसे रिकॉर्ड करता हूँ मैं, तो जी जाहिर सी बात है कि भाई मैं एक इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियां हो सकती हैं और आपसे भी बात कहने में गलतियां हो सकती हैं। तो बाद में उन दोनों चीजों को मैं देखता हूँ कि भाई कहाँ मुझसे गलती हुई है, कहाँ सामने वाले से गलती हुई है। ठीक है, इस लिहाज से। तो आप ये कह रहे थे कि भाई हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के रसूल ने मौला कहा था। ठीक है, हेलो। हम्म। तो मैंने कहा मेरे भाई, अगर मौला कह दिया तो उसका मतलब ये हरगिज नहीं होता है कि रसूलुल्लाह के बाद में अब हजरत अली ही मौला हो गए, बल्कि अल्लाह के रसूल ने जहां हजरत अली को मौला कहा था वहीं दूसरे सहाबा को भी मौला कहा है अल्लाह के रसूल ने। बल्कि सैयदना ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु को भी अल्लाह के रसूल ने कहा था कि ये सबके भी मौला हैं और मेरे भी मौला हैं। यहाँ हजरत अली को तो सिर्फ ये कहा था तुम्हारे मौला हैं, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। लेकिन यहाँ ज़ैद बिन हारिसा को तो ये तक का कहा था अल्लाह के रसूल ने ये हमारे भी मौला हैं। तो क्या करेंगे आप इस कौल की वजह से? क्या हजरत अल्लाह के रसूल के बाद में हजरत ज़ैद बिन हारिसा को लेंगे या उनको ही मान लिया जाएगा? भाई नहीं। देखें, अब एक चीज आप समझे। जी जैद बिन हारिसा तो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर सहाबाओं को अल्लाह हाँ के रसूल ने मौला कहा है, हाँ। मैं मानता हूँ। लेकिन जब आप मौला का अरबी में तर्जुमानी देखेंगे हाँ। तो उसमें भाई 24 या 25 मायने आ जाते हैं जी मौला शब्द जी के, जी मौला वर्ड जी के। जी जी जिसमें से सबसे पहली चीज तो हो गया दोस्त। जी ठीक है, अच्छा मतलब जी आपका साथी। दूसरी चीज हो गया आजाद शुदा गुलाम। ठीक है। हम्म, तीसरी चीज हो गया प्रोटेक्टर, यानी कि कौन, लीडर, मौला। हम्म। ठीक है तो आप क्यों कौन सा माना लेते हैं इसमें? भाई, देखिए हम कोई माना नहीं लेंगे, हम वही माना लेंगे जो अल्लाह के रसूल ने जिस हिसाब से साबित किया है। हाँ, क्या पहली साबित चीज किया है? तो वही उसी पे आ रहा हूँ। जी। पहली चीज तो ये हम्म कि मौला बोलने से पहले इन्होंने कहा क्या, आप ये हम्म देखें। हम्म मौला बोलने से पहले सारे सहाबाओं से कसम खिलवाई हम्म कि मैं तुम्हारी जान पे अपनी कीमत नहीं रखता, क्या तुम्हारी जान से ज्यादा मैं अपनी कीमत नहीं रखता? हम्म तो हम्म सहाबाओं ने कहा बला या रसूल अल्लाह। हम्म और उसके बाद क्या कहा, मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला। हम्म और इसी से एक पहले आप हदीस पढ़ेंगे हम्म तो उसमें कहा था मैं तुम्हारे बीच में दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, दो भारी चीजें कि जिनको पकड़ लोगे तो कभी गुमराह ही होगे। जी पहला कुरान है, दूसरे मेरे अहल बैत है। जी। ठीक है, तो तो इसमें भाई किसी का कोई इख्तलाफ कहाँ है? जी जी, तो इख्तलाफ नहीं है तो फिर आप कुरान को अहले बैत को क्यों नहीं पकड़ते भाई? भाई अल्लाह के बंदो, शुरू में ही मैंने ये बात कही है, शायद आपने गौर से नहीं सुना। मैंने कहा अल्लाह के रसूल ने हज्जतुल विदा में दो चीज़ों को पकड़ने के लिए कहा था। ठीक है, उसमें किताब थी अल्लाह की, कुरान मजीद, और उसके बाद में अल्लाह के रसूल का तरीक़ा था। अब क्या तो ये भाई रसूलुल्लाह? तरीका किसके हिसाब से समझेंगे आप? जी मैं वही तो बता रहा हूँ, अल्लाह के बंदो सुनियो। मतलब अल्लाह के रसूल के तरीक़े में क्या अहले बैत नहीं आते? क्या अल्लाह के रसूल का ये तरीका नहीं है कि मेरे बाद में अहले बैत का ख्याल रखना, इनका ध्यान रखना? ये अल्लाह के रसूल का तरीका नहीं है? तो तरीका जब हमने बोला है तो तरीके में सारी चीज़ आ गई, अहले बैत भी आ गए और दूसरे सहाबा, सब कुछ आ गया इसमें। तो तरीका भाई जो है बहुत वसी माना अहले है, बैत में तरीका जो है सुन्नत का जो माना है कई बहुत लोग वसी आते हैं, है। आले अकील आते हैं, आले मुस्लिम आते हैं, आले अब्बास आते हैं, वो बात ठीक है। लेकिन हाँ आप यहाँ ये देखें कि पहली चीज बताया जा रहा है कि अहले बैत को पकाना है या कुरान को पकाना है। और हाँ अहले बैत को पकाने के बाद फिर उसके बाद हजरत अली के बारे में कहा कि वो तुम्हारे मौला हैं। हम्म। ठीक हाँ है, तो क्या हुआ, तो ये सारी चीजें तो आप वो बात बता रहे हैं जिनसे हम मुत्तफिक हैं, इत्तेफाक है हमारा। भाई हम भाई इत्तेफाक आपका दूसरे मायनों में है भाई, उसको तो आप मान रहे हैं लेकिन आप इसकी इंटरप्रिटेशन दूसरी तरीके से कर रहे हैं। किस तरीके से कर रहे हैं बताइए? भाई आप ये देखें कि हम्म पहले
اب میں آپ کو آج حجۃ الوداع کی آپ نے بات بتایا تھا، حجۃ الوداع کی آپ کو بات بتا رہا ہوں، غدیر کے موقع پہ سب کو روکا ایک جگہ 3 دن تک، پھر اس کے بعد سب کو اکٹھا کیا، اکٹھا کرنے کے بعد پھر اس کو اعلان کیا کہ تمہارے بیچ میں 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جن کو پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو بھائی یہاں پہ پکڑنے کی بات ہو رہی ہے، اور دوسری چیز بات یہ ہو رہی ہے اتھارٹی کس کو دی جا رہی ہے۔ کیا بھائی سنت تو ہم کو پکڑنا ہی پکڑنا ہے، وہ تو ہم مان ہی رہے ہیں، لیکن سنت کس کے طریقے سے پکڑنا ہے؟ جس طریقے سے اہل بیت آپ کو سنت سمجھائیں۔ اچھا بھائی سنت تو آپ کو کوئی بھی سمجھا سکتا ہے، وہ صحابی سمجھا سکتے ہیں، تابعین سمجھا سکتے ہیں، ائمہ سمجھا سکتے ہیں، لیکن جس اللہ طریقے کے سے رسول اہل کی بیت سمجھائیں گے اس طریقے سے سمجھنا ہے ہمیں۔ ہاں، اور اہل بیت میں جس کو اتھارٹی دی گئی، اس اہل بیت میں پکڑنے کے بعد اہل بیت میں کس اہل بیت کا ہاتھ اوپر کر کے پھر پہلے لوگوں سے قسم دلوایا، پھر لوگوں کے اوپر ترجیح دی، پھر ترجیح دینے کے بعد پھر کس کا نام لے کے ہاتھ اوپر کر کے بتایا کہ یہ تمہارے اب سے مولا ہوں گے۔ ماشاء اللہ، بہت ہی اچھی بات آپ نے کہی ہے جعفر بھائی، بہت ہی اچھی بات کہ بھائی سنت کو ہمیں اہل بیت سے سمجھنا ہے۔ یہ بات بالکل صحیح ہے نا، اہل بیت سے ہی سمجھنا ہے ہمیں سنت کو۔ اب یہ جو جملہ ہے نا آپ کا کہ اہل بیت سے ہمیں سنت کو سمجھنا ہے، میں سمجھتا ہوں تمام شیعہ برادری پر ایسا زوردار تماچا ہے جس کا جواب ہی نہیں ہے شیعہ کے پاس۔ آپ ایسا مطلب جملہ بول چکے ہیں، یہی بالکل بہت عمدہ بات کہی ہے آپ نے کہ ہمیں اہل بیت سے ہی سنت کو سمجھنا ہے۔ اب یہی اہل بیت میں سے حضرت علی جو ایک پہلے نمبر پہ آتے ہیں، وہی خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم رسول اللہ کے بعد میں ابو بکر کو مانتے تھے، یہ اہل بیت ہی ہمیں بتا رہے ہیں۔ تو اب یہاں پر پوری شیعہ برادری پر تماچا ہے زور سے کہ تم کہہ رہے ہو اہل بیت سے سمجھنا ہے، اور اہل بیت کہہ رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ رسول اللہ کے بعد میں ہم ابو بکر کو مانتے ہیں، یہ اہل بیت کہہ رہے ہیں، حضرت علی کہہ رہے ہیں۔ اب آپ نہیں مانتے تو اس کا مطلب پوری شیعہ برادری کو آپ نے رد کر دیا ہے۔ بھائی اس کا آپ پہلے حوالہ دیں، ٹھیک ہے، اور دوسری چیز اس پہ مجھ کو تحقیق کرنے دیں، ایسے آپ ڈائریکٹ تماچا نہیں مار سکتے۔ نہیں، آپ نے تماچا بہت تو پیارا میں بھی اصول کہیں بیان مار کیا ہے، سکتا ہوں، ایسی بات نہیں ہے۔ بہت پیارا اصول آپ نے بیان کیا ہے کہ بھائی ہمیں سنت کو اہل بیت سے سمجھنا ہے، تو ہم سنت کو اہل بیت سے ہی سمجھ رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو اہل بیت میں نمبر 1 پہ آتے ہیں، وہی خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے بعد میں ابو بکر کو مانتے تھے۔ اس بات سے آپ متفق ہیں کہ اہل بیت کے حساب سے آپ کو سنت سمجھنا ہے؟ جی بالکل، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے بھائی، آپ اس بات تو کو ہم بھائی تو تو پھر الحمدللہ مان ان رہے سے ہیں۔ جو جنگ کرے گا وہ سنت سے جنگ کرے گا۔ کس نے جنگ کی ہے؟ بھائی جنگ جمل میں کون آیا تھا؟ جنگ صفین میں کون آیا تھا؟ اب جنگ جمل ہوئی یا جنگ صفین ہوئی، ان کے بارے میں قرآن نے دونوں گروہ کو مومنین کہا ہے۔ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، یہ قرآن کریم کی آیت ہے۔ قرآن کریم پڑھا ہے آپ نے؟ بھائی قرآن تو تب مکمل ہو گیا تھا، جنگ جمل جنگ صفین سے کئی سال پہلے مکمل ہو گیا تھا، تب بالکل پھر اس بے کے شک بارے میں پورا آیت ہو گیا تھا، لیکن قرآن کریم صرف رسول اللہ کے زمانے تک محدود نہیں ہے، بلکہ آنے والے قیامت وہ تک یہ محدود لوگوں کے نہیں ہے، لیے۔ لیکن آپ نے اس کو یہاں پہ انٹرپریٹ کیسے کر دیا؟ بالکل کریں گے۔ اس میں 2 جماعتیں جو اس میں بتائی گئی ہیں کہ مومنوں کی 2 جماعتیں جو آپس میں لڑیں گی، وہ دونوں مومن ہوں گی، اور ان میں صلح کرا دینا۔ حضرت حسن